उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकता। जिस तरह से लिंचिंग हुई और लिंचिंग पे आज तक इवन प्राइम मिनिस्टर ने उसको कंडेम किया, मगर कोई एक्शन नहीं हुआ। जब एक्शन नहीं होगा तो डर किस चीज़ का? देहात में लोग कहते हैं कि साए वेद फुटपाल डर कहेगा, जब वही उसके अपने है तो डर किस चीज़ का है? तो बिल्कुल मैसेज जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर भी कह रहे हैं कि मैसेज ये जा रहा है कि ठीक है, थोड़े दिन ठंडे हो जाओ, कोई कानून के ऊपर कुछ नहीं आएगा, बाद में हम आराम से बात करेंगे। फिर उसी तरह से जो दूसरा कदम रखा गया है, बिल्ड द नेशन, वो नेशन आगे नहीं बढ़ सकता। इम्पॉसिबल है कि जहाँ वेल्थ कंसंट्रेट हो रहा हो और गरीबी बढ़ती जा रही हो और अमीरी भी बढ़ती चली जा रही हो, कुछ हाथों में अमीरी सिमट के जा रहा हो। इसमें लार्जेस्ट पॉपुलेशन अराउंड 80% ऑफ द पॉपुलेशन अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं 20% ऑफ इनकम में, और 20% जो वेल्थ है यानी आबादी है वो 80% के मालिक बन चुके हैं। और इधर जितनी भी पॉलिसी बन रही है, कुछ फैमिलीज को, जो रिच फैमिलीज हैं, उनको और रिचर किया जा रहा है। सारे जहां में जो कुछ हो रहा, सारे इंडिया में जो हो रहा है, उसके नतीजे में गरीबी और अमीरी के बीच में एक बहुत जबरदस्त रेखा आ गया है। और गरीबी चाहे कोई भी गरीब हो, किसी भी कम्युनिटी से हो, उसमें उसके दर्द वही है, उसकी परेशानी वही है। जो भी गरीब है, सबके दर्द और परेशानी एक है। तो अगर हम सिटीजन ऑफ द कंट्री जागे नहीं और जब वक्त गुजर गया फिर जागे, तो सब कुछ गुजर गया तो होश में आने से कुछ नहीं होता। ये टाइम हमारे लिए बहुत शॉर्ट है। हमको ये समझना चाहिए, इस दस्तूर को जो बाबा अम्बेडकर ने बनाया था, उसके साथ जो उस वक्त के बड़े बड़े ब्रेन्स ने उसको कंट्रीब्यूट किया था, और जिस आज़ादी के लिए हमारे जो असलाफ, जिसे उर्दू में कहते हैं, पूर्वजों ने जो तैयार किया था, उसमें कोई एक कम्युनिटी नहीं थी, सारे हिंदुस्तान के लोगों ने मिलकर किया था। जिन लोगों ने उसको नहीं सपोर्ट किया था, अनफॉर्चुनेटली ये हुआ है कि वही इस वक्त पावर में आते हैं, क्योंकि उसका दर्द उनको नहीं मालूम है कि कितनी कुर्बानियाँ दी गई हैं, कितनी खून की कुर्बानी, कितने जानों की कुर्बानी। जो अभी एक माहौल बन रहा है नफरत का। मैं हिस्ट्री के, चूँकि यहाँ पे हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं, 20,000 उलमा को इसी दिल्ली में फांसी पे लटकाया गया था। 20,000। उस तारीख को लोग भुला गए। कैसे इस मुल्क की आज़ादी के लिए हर लोगों ने अपनी जान की बाजी लगाई थी, जान माल सब कुछ लुटाया। अब उसके बाद ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बना, ये सबके लिए बना। तो इसलिए इस वक्त 30 तारीख की खास खूबी ये है कि उसमें हर कम्युनिटीज़ के भी लोग आ रहे हैं और पूरे हिंदुस्तान से आ रहे हैं। कोई भी स्टेट नहीं है जिससे जहाँ से लोग नहीं आ रहे हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि 7 से 9,000 लोग आएंगे, जबकि कैपेसिटी उसकी 3,500 और 4,000 की है। इतना ज़्यादा लोग उसमें आने के लिए अब तक के जो खबर आ रही है उसमें लग रहा है कि इतने ज़्यादा लोग आएंगे। स्पीकर्स में भी एक बेहतरीन एडजस्टमेंट है। हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, मुस्लिम भी हैं और दीगर आदिवासी भी हैं, दलित्स भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं। इस तरह से हर दिन और नंबर बढ़ता चला जा रहा है। तो मैं ये बात मीडिया के जरिए पूरे नेशन को ये बताना चाहते हैं कि ये जो हिस्सा है वो जस्टिस को हासिल करना, इक्वालिटी को मेंटेन करना, नफरत को मिटाना, फ्रैटर्निटी को बरकरार रखना जो दस्तूर ने कहा है, और किसी के अगेंस्ट किसी तरह के डिस्क्रिमिनेशन न हो उसको अश्योर करना है। अगर आज हम चूक गए और हम उठे नहीं, आपस में हम भिड़ते रहे, तो वही कहावत आएगी कि अभी मेरा तो नहीं कुछ दिख रहा है, फला नहीं दिख रहा है।
بعد میں جب آئے گا ہم پہ تو لگے گا کہ ہمارے ہاتھ سے سب کچھ جا چکا ہے. تو اس لیے اس وقت ہم نے یہ آواز دی ہے کہ یہ دوسری آزادی کی جنگ اگینسٹ ہیٹریڈ، اگینسٹ جو آزادی چھینی جا رہی ہے وہ اگینسٹ جو نا انصافی بڑھ رہا ہے، ہیٹریڈ بڑھ رہا ہے، نابرابری بڑھ رہا ہے، دولت کچھ ہاتھوں میں جمع ہو رہا ہے، غریبوں کے ریکھے کے نیچے زیادہ تر لوگ جا رہے ہیں، ایجوکیشن بھی ان کے ہاتھوں سے جا رہا ہے، جو بھی ہیلتھ کیئر ہے وہ بھی ختم ہو رہا ہے. اس سارے چیزوں کے اگینسٹ خاص طور سے جو لوگ بھی سفر کر رہے ہیں، چاہے دلت ہو، آدیواسیز ہو، مسلمان ہو، مائنورٹیز ہو، اور جو دیگر ویکر سیکشن ہے، وہ سارے لوگوں کو خاص طور سے آگے بڑھنا ہے. ہم دعوت اور عزموں کو بھی دیتے ہیں جو انصاف پسند ہے، جو کنسٹیٹیوشن پہ بلیو کرتے ہیں. دے ہیو ٹو کم فارورڈ، کیونکہ کنسٹیٹیوشن ہر دن نہیں بنتا. اور اگر اس دفعہ کنسٹیٹیوشن کو ہم نہیں سمجھ سکے، اور جس طرح سے ہم 2014 میں اپنے دماغ کا صحیح استعمال نہیں کر سکے، جملے بازی پر زیادہ بھروسہ کر لیا، میڈیا کا رول بہت نگیٹو رہا، اس لیے اس پر بھروسہ کیا، اور میڈیا آج کوئی بھی چیز کو نہیں پیش کر رہی ہے، جو فیکٹس ہیں اس کو نہیں پیش کر رہی ہے. جیسے کہ ابھی گجرات میں جس طرح کا سیلاب آیا ہے، وہاں درجنوں باڈی پڑے ہوئے ہیں اور میڈیا اس کو پیش نہیں کر رہی ہے، جو مر گئے ہیں، اور جو حالات ہیں وہاں بہت ہی خراب ہو گیا. تو میڈیا یہ بھی چیز نہیں پیش کر رہی ہے کہ ہمارے ملک میں کیا چیز ہو رہی ہے. مسلمانوں کے بارے میں تو بالکل ہی نہیں آ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں، دلتوں کے ساتھ بھی جو ہے جو لنچنگ ہوئی ہے اس کی بھی رپورٹ بہت کم. یہ تو بھلا کیجیے ای جو حصہ ہے جس کے آدمی مختلف انداز سے لوگ پہنچتے ہیں، پہنچا رہے ہیں، ورنہ اگر چینل پہ ہم بھروسہ کرتے تو کچھ بھی خبر نہیں ملتی. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بڑی تعداد میں اس دن آئیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ملک کو ایک دوسری لڑائی کرنی ہے، ناٹ اونلی اگینسٹ دا کرپشن، ایک ایشو اٹھا، مگر اس سے زیادہ آج ڈسکریمنیشن، ہیٹ اور جو نابرابری، ان ایکوالٹی ہے اس کے اگینسٹ، اور جسٹس جس طرح سے لا اینڈ آرڈر جو لا کے رکھوانے ہیں وہ بھی بہت ہی سلیکٹو طریقے سے اپنا کام کر رہے ہیں. جہاں کمزور سیکشن ہیں، کمزور لوگ ہیں، ان پہ ان کی لاٹھی بہت تیز چلتی ہے، اور جو لوگ بڑے مضبوط ہیں، بڑے لوگ ہیں، وہ چاہے کتنا بھی بے ایمانی کرے، جتنا بھی ملک میں طوفان مچائے، ان کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یہ لا بھی اتنا ڈوارف ہو گیا ہے کہ سلیکٹیوٹی کا شکار ہے. تو یہ بیسک پرپس ہے. آج جس طرح سے ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کسی ایک کمیونٹی کا ایشو نہیں، یہ نیشن کا ایشو ہے، اور نیشنل ایشو ہے. ہمارا ملک جو دستور دے رہا ہے اسی کے مطابق چلنا چاہیے، گورننس اسی طرح سے ہو. اس بات کا بھی خطرہ ہے کہ کل دستور کے فنڈامنٹل اسٹرکچر نہیں بدل دیے جائیں. امینڈمنٹ از دا رائٹ آف ایوری پارلیمنٹ، لیکن اگر اس کو بدل دیا جائے، جسے فنڈامنٹل اسٹرکچر ہے جو سپریم کورٹ کے فیصلے، جو 13 بینچ نے 7 نے کہا تھا کہ نہیں، 6 نے کہا تھا کہ اس کو بدلا جا سکتا ہے، اور 7 نے کہا تھا کہ نہیں، اس کا فنڈامنٹل اسٹرکچر نہیں بدلا جا سکتا ہے، تو اس کو بدلنے کی بھی کوشش ہو سکتی ہے، کیونکہ whenever they will be in the full power کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس وقت اس طرح کے رائٹ اور رانگ ہر طرح کے مینس استعمال ہو رہے ہیں. تو nobody can say کہ کل کیا ہوگا جب دوبارہ 2019 میں اور بھی زیادہ میجورٹی میں آ گئے اور ہر اسٹیٹ میں چیزیں پھیلنے لگی، جیسے کہ ابھی بھی ہو رہا ہے، کس طرح سے ڈویژن ہو، کس طرح سے توڑ کیا جائے. تو وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ.